बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं इनाम शेख और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनाम शेख के नाम से। रिक्वेस्ट है कि आप सब्सक्रिप्शन का बटन दबाइए और बेल आइकॉन को पुश कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिल पाएं। आज हम बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिस्कस करेंगे कि इमरान खान साहब की गवर्नमेंट को क्या मसाइल आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं और किस वजह से आ रहे हैं। आज से तकरीबन 4 हफ्ते पहले आपने देखा था कि डीएचजी आईएसआई का मामला शुरू हुआ था और इसके पीछे कुछ मुहर्रिकात थे। वो मुहर्रिकात ज़ाहिर है नेशनल सिक्योरिटी लेवल के हैं, वो खुलेआम डिस्कस नहीं किए जा सकते। लेकिन हुआ ये कि खान साहब ने, मैं आपको आसान अल्फाज में अगर समझा दूं, खान साहब ने सॉकर की लैंग्वेज में कहेंगे या हॉकी की लैंग्वेज में अपने ही गोल पोस्ट पे हमले शुरू कर दिए। खान साहब ने कुछ अपने मेम्बरान के साथ मिलके अपने ही गोल पे हमलावर हुए और गोल करने की कोशिश की। गोलकीपर भी, क्योंकि उनकी ड्यूटी है कि गोल की हिफाजत करें, उन्होंने अपने गोल की हिफाजत की बड़े अच्छे तरीके से और यहीं से मामला शुरू हुआ जिसकी कोई ज़रूरत नहीं थी। और अगर क्रिकेट के अल्फाज में मैं इसको कहूँ तो खान साहब जिस पिच पे खेल रहे थे, खान साहब ने वो पिच ही खराब करना शुरू कर दी। ऑपोजिशन की हालत ये थी कि ऑपोजिशन इस काबिल ही नहीं थी पिछले 3 सालों में कि वो किसी भी तरीके से, जितनी मर्जी चीज़ें महंगी होती चली गई या मामला निकल गए, ऑपोजिशन कभी इकट्ठी नहीं हुई। आपने देखा पीपल्स पार्टी पहले इत्तेहाद से निकल गई और फिर उसके बाद पीडीएम का क्या हशर हुआ, ये आप मेरे से बेहतर जानते हैं। ये सारा मामला शुरू होता है आईएसआई चीफ की अपॉइंटमेंट के हवाले से, और उससे पहले भी कुछ मुहर्रिकात थे जिनके ऊपर काम हो रहा था, जिनकी कोई ज़रूरत नहीं थी। मुझे एक मौके पे ऐसा लगा कि ये कुछ हद तक रेपुटेशन है ऑफ द 1999 इंसिडेंट्स। हालांकि डिफरेंट है, लेकिन फिर भी कुछ मुहर्रिकात उस तरफ ही जा रहे थे। ख्वातीन और हज़रात, ताकत या पावर में रहने का नशा ये बड़ा रुतलेस होता है। तारीख बताती है कि जब भी इक़्तिदार की खातर बाप ने बेटे को उतरवा दिया, बेटे ने बाप को मरवा दिया, ये पावर का नशा, इक़्तिदार का नशा, ये इतना रुतलेस होता है कि इसमें नहीं देखा जाता कोई हमने कौन है। कुछ ऐसे ही मामला इस वक्त हमारे यहां भी हो रहे हैं। इक़्तिदार की खातर हर किस्म की चीजें की जा रही हैं ताकि किसी तरह हम लोग इक़्तिदार को तूल दे लें या इक़्तिदार में आ जाएं। पीटीआई, नून लीग, पीपल्स पार्टी, ये तो 3 मेन स्ट्रीम पार्टीज हैं। इन तीनों ने अपनी लॉबिंग फर्म्स हायर की हुई हैं अमेरिका के अंदर। लॉबिंग फर्म क्या होती हैं? लॉबिंग फर्म यूएस सेनेटर्स की या उनके थिंक टैंक्स की फर्म्स होती हैं जो कि फिर अब इम्पैक्ट करती हैं। जब आप उनके साथ एग्रीमेंट कर लेते हैं, आपके लिए लॉबिंग करती हैं यूएस सेनेट में, और यूएस सेनेट फिर इन्फ्लुएंस करता है ऑल ओवर द वर्ल्ड। पीटीआई ने मुख्तलिफ मौके के ऊपर लॉबिंग फर्म्स हायर की और उनका मकसद कुछ और था, लेकिन साथ साथ बाद में उनको इस तरफ भी इस्तेमाल करना शुरू कर दिया गया कि पीटीआई हुकूमत को किस तरीके से इस्तेकाम कर दिया जाए। इन लॉबिंग फर्म्स में कोई मुजायका नहीं है। अगर आप लॉबिंग फर्म्स को हायर करते हैं और अपनी बेहतरी चाहते हैं, इसमें कोई मुजायका नहीं है। लेकिन मामला उस वक्त आउट ऑफ कंट्रोल हो जाते हैं जब वो चीजें क्लैश करना शुरू कर देती हैं विद इंटरनल सिक्योरिटी। इधर आके मामला गड़बड़ होना शुरू हो जाते हैं। और आज तक मैं ये समझने से कासिर हूं कि सिविल हुकूमत और मिलिट्री की एस्टेब्लिशमेंट के दरमियान ये मामला जब भी बिगड़ते हैं तो इसकी वजह क्या होती है, पहल कौन करता है, क्यों ये सारे मामला किए जाते हैं और क्यों नहीं अपने मुल्क की खातर मिलकर चला जा सकता। बहुत सारे लोग जाहिर आप कमेंट भी करेंगे वीडियो पे कि जी अमेरिका में ऐसा नहीं होता और भारत में ऐसा नहीं होता, इंग्लैंड में ऐसा नहीं होता। तो यकीन मानिए कि उधर भी ऐसा होता है, लेकिन उधर मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट पीछे रहती है। सीआईए की मर्जी से ही सारे काम होते हैं। आपने देखा डोनाल्ड ट्रंप ने जितने बयान दिए सीआईए ने रिवर्स करवा दिए। इसी तरह अब जो बाइडेन जो बयान देते हैं, अगर वो सीआईए को पसंद नहीं आते तो वो वापस हो जाते हैं। सेम गोज फॉर यूके, सेम गोज फॉर इंडिया। लेकिन सामने पॉलिटिकल गवर्नमेंट को किया जाता है ताकि उसके ऊपर सारी बात की जा सके। पीटीआई हुकूमत को कोई प्रॉब्लम नहीं थी, हर तरफ से इनको सपोर्ट थी।
لیکن پھر مہنگائی ان کی دشمن بن گئی، دن بہ دن بڑھتی مہنگائی۔ یہاں یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ مہنگائی پوری دنیا میں پھیلی ہے۔ اگر بجلی کے نرخ پاکستان میں بڑھے ہیں تو چائنا میں بھی بڑھے ہیں، باقی جگہوں پہ بھی بڑھے ہیں، یورپ میں بھی بڑھے ہیں۔ اگر پیٹرولیم مصنوعات پاکستان میں بڑھی ہیں تو پوری دنیا میں بڑھی ہیں۔ لیکن کیا وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر اتنا زیادہ واویلا کر دیا گیا اور حکومت کو اس کے لیے مورد الزام ٹھہرا دیا گیا؟ اپوزیشن عوام کو یہ باور کروانے میں کامیاب ہو گئی ہے کہ یہ حکومت کی نالائکی ہے، اور حکومت کی اس نالائکی کی وجہ سے حکومت کو چلے جانا چاہیے۔ حکومتی وزراء اس معاملے میں مجھے نظر یہ آیا ہے کہ بالکل بے بس تھے۔ وہ ایکسپلین ہی نہیں کر پائے کہ یہ جتنی بھی مہنگائی ہے یہ ورلڈ اوور فینومنا ہے، اور اس میں خالی ہم نہیں شامل، پوری دنیا کی بڑے بڑے ممالک اس میں شامل ہیں، اور سب کے ساتھ یہی معاملہ ہوا ہے۔ بہرحال وزراء کی طرف سے کوئی ایسی لاجیکل سٹیٹمنٹ یا ڈیفینڈ کرنے کا کوئی بھی بیان میرے سامنے سے تو نہیں گزرا۔ وزیر اعظم نے تقریباً 120 ارب روپے کا ریلیف پیکج اناؤنس کیا۔ اس پیکج سے ٹارگیٹڈ پیکج ہے کہ دیکھا جائے گا کون غریب ہے، اس کو پھر آٹا سستا ملے گا، چینی سستی ملے گی۔ لیکن دوسری طرف ہم دیکھ رہے ہیں یہ اجناس جو پاکستان میں اگتی ہیں، یعنی کہ آٹا، چینی، سبزیاں، پھل، یہ چیزیں مہنگی ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ یہ آئی ایم ایف کے کہنے پہ تو نہیں ہو رہا ہے، یہ تو ہماری اپنی چیزیں ہیں، یہ ہماری اپنی پروڈکشن ہے، پھر بھی یہ مہنگی ہوتی چلی جا رہی ہیں۔ کیا ہمارا اس پہ کنٹرول نہیں ہے؟ حکومت کی گرفت نہیں ہے؟ ہر صوبے میں الگ الگ ریٹ ہے، بلکہ ہر شہر میں الگ الگ ریٹ ہے۔ شہر تو کیا، ہر علاقے میں الگ الگ ریٹ ہے، جس کے جتنا جی جاتا ہے وہ اپنی منمانی کے دام وصول کر رہا ہے۔ اس کے اوپر پرائس کنٹرول کمیٹیز بنائی گئی تھیں، اس کے اوپر ڈی سیز تھے، اے سیز تھے جو چیک کرتے تھے۔ یہ سارا معاملہ کہاں جا رہا ہے؟ کیوں نہیں ہو رہا؟ کیا اس میں حکومت کی نالائکی ہے کہ حکومت اس کو کنٹرول نہیں کر؟ جتنی چیزیں اپنے ہاں پروڈیوس ہو رہی ہیں کم از کم اس پہ تو کنٹرول کیا جا سکتا تھا۔ مہنگائی چلیں، آپ پیٹرولیم مصنوعات کو تو چلے لے لیجئے، بجلی کو تو لے لیجئے، لیکن جو ہماری اپنی پروڈکشن ہے اس پہ ہمیں کنٹرول کرنا چاہیے تھا، ہمیں اس پہ بہتری کرنی چاہیے تھی۔ عوام ظاہر اتنی انکم تو ہے نہیں ہمارے ہاں، تو عوام کے دکھ درد کا مداوع حکومت کو ہی کرنا ہوتا ہے، اور اگر حکومت اس پہ فیل ہو جاتی ہے تو پھر لوگوں کی کثیر تعداد اس کے خلاف ہوتی چلی جاتی ہے۔ اس کے متعلق پی ٹی آئی گورنمنٹ کو ضرور سوچنا چاہیے کہ وہ کس طریقے سے کریں گے۔ ان سب حالات کے اندر جو بھی ہمارے سول ملٹری حالات ہیں، اس میں اپوزیشن کا کیا کردار ہے؟ اپوزیشن نے تو ہڑتال کی کال دے دی ہے کہ ہم مہنگائی کے خلاف ہڑتال کریں گے، اور کراچی سے یہ ہڑتال شروع کریں گے۔ مولانا فضل الرحمان نے باقاعدہ پی ٹی ایم کا ایک پھر دوبارہ اجلاس بلایا ہے۔ پیپلز پارٹی کیا اس بار اسی طرح سیریس ہوگی؟ لگ یہ رہا ہے کہ اب اگلے الیکشن میں خان صاحب کو بھی جو شوق ہے کہ وہ ان کی حکومت جو لگ رہا ہے، بہت سارے تجزیہ کار یہ کہہ رہے ہیں کہ ان کی حکومت ختم ہونے جا رہی ہے، مجھے یہ لگ رہا ہے کہ ابھی ان کی حکومت ختم نہیں ہوگی، کیونکہ پولیٹیکل شہادت دینا کوئی حل نہیں ہے، مسئلے کا حل نہیں ہے۔ خان صاحب تقریباً 3.5 سال حکومت کر بیٹھے ہیں، اور مزید 1 سال، پھر 6 ماہ پہلے تو ویسے ہی آپ کو پتہ ہے الیکشن اناؤنس ہو جاتے ہیں، تو مزید 1 سال ابھی ان کو اور حکومت کرنے دی جائے تاکہ وہ اپنا جو بھی ان کی پرفارمنس ہے سب کو نظر آ جائے۔ اچھی ہے تب بھی، اور اگر نہیں اچھی تب بھی۔ اپوزیشن کی یہ کوشش ہے کہ کسی بھی طرح سے حکومت کو فوراً گرا دیا جائے، اور اپوزیشن جس طرح آپ نے سنا ہے، میاں نواز شریف صاحب بھی کہہ رہے تھے لوگوں کو کہ باہر نکلو، مہنگائی بڑھ گئی ہے، وہ چاہ رہے ہیں کہ معاملات اب وہ خود ٹیک اوور کریں اور ان کی حکومت بن جائے، بے شک وہ 1.5 سال کے لیے، اور پھر الیکشن کروانے ہوں تو الیکشن کروا دیے جائیں۔ ظاہر الیکشن ہوں گے تو اس کے اندر ان کو موقع مل جائے گا، وہ یہ کہہ سکیں گے کہ ہم تو صرف 1 سال کے لیے آئے تھے، ملک کے حالات قابو سے باہر ہو چکے تھے، ہم نے اس کو کنٹرول کرنا تھا، اب ہمیں موقع دیجیے، ہم دوبارہ سے اس کو کنٹرول کریں گے۔ پاکستان کے اندر اگر پی ٹی آئی کے فالوورز ہیں تو نون لیگ کے بھی بے پناہ فالوورز ہیں، پیپلز پارٹی کے بھی بے پناہ فالوورز ہیں۔ میرا اپنا انالیسز یہ ہے کہ اگر کوئی ایسی ویسی گڑبڑ نہ ہوئی اگلے الیکشن میں، مجھے یہ نظر آ رہا ہے جس طرح کے حالات بن رہے ہیں، جو انوائرمنٹ ہے، کہ پیپلز پارٹی پنجاب سے بھی سیٹیں لے جائے گی، پنجاب کے اندر چند بڑے بڑے نام جن کی سیٹیں وہ پھر اب نکال لیں گے، کے پی سے بھی سیٹیں لیں گے، بلوچستان سے بھی ملیں گی اور سندھ سے بھی ملیں گی۔ مجھے یہ لگ رہا ہے کہ پیپلز پارٹی سینٹر میں حکومت بنا لے گی،
पंजाब में नून लीग मुझे नजर आ रही है कि नून लीग पंजाब में आ जाएगी। अब पंजाब के अंदर जाहिर है स्ट्रेंथ नून लीग की नजर आ रही है, तो नून लीग ही आएगी। और पीटीआई गवर्नमेंट को मैं ये देख रहा हूं कि शायद ऑपोजिशन में बैठना पड़ेगा। पीटीआई हुकूमत खुद भी इस मामले पे काफी हद तक ज़हनी तौर पे तैयार है। यही वजह है कि दिन ब दिन बढ़ती हुई महंगाई के आगे हुकूमत उस तरह से कोई बेहतरी के आसार नजर नहीं आ रहे। हुकूमत की तरफ से कोई ऐसी जुस्तजू, कोई ऐसी कोशिश नहीं की जा रही कि इस महंगाई को कम किया जाए, कंट्रोल किया जाए। जैसे कि मैंने अभी आपको कहा कि सब्जियां, फल, आप नाम ले लीजिए, लाइव स्टॉक, गोश्त, ये सारी चीजें तो हमारे यहाँ होती हैं, लेकिन कोई प्राइस कमेटी नहीं है, कोई चेक नहीं है एससीडीसी। आपको याद होगा एक टाइगर फोर्स बनाई गई थी, उस टाइगर फोर्स ने जाके मार्केटों में छापे मारने थे। क्या हुआ उस टाइगर फोर्स का, वो भी सवाल तलब है। मजीद बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जिसके ऊपर हमने कोई सेंसेशनल न्यूज नहीं देनी, हमने एक्चुअल न्यूज देनी है। और पाकिस्तानी अवाम का ये हमारे पे कर्ज है कि हम उन्हें रियलिटी बताएं। वो बातें ना बताएं, इसकी जरूरत नहीं है। रियलिटी ये है कि महंगाई है और हम रियासत पाकिस्तान के साथ वफादार हैं। हुकूमतें तो आती जाती रहती हैं, आज पीटीआई की हुकूमत है, कल किसी और की ओपोजिशन जो वेटिंग में है उनकी हुकूमत होगी, परसों दोबारा हो सकता है पीटीआई को गवर्नमेंट चांस मिल जाए। तो हुकूमत आती जाती रहती है। रियासत को पनपना चाहिए, रियासत को अपनी आवाम का ख्याल करना चाहिए और रियासत को इतना स्ट्रांग होना चाहिए कि वो रियासत अपने तमाम लोगों का, हर किस्म के स्टेक्स का ध्यान रख सके। थैंक यू फॉर वॉचिंग टूडेज वीडियो। अंटिल नेक्स्ट टाइम, अल्लाह हाफिज।